आए हम खुदावंद के मुकद्दस कलाम में से निकालें यूहन्ना रसूल का इंजीली बयान, उसका 6वां बाब, आयत नंबर 51 से 58 तक मैं पढ़ूंगा, सुनिएगा इसको। मैं हूं वो जिंदगी की रोटी जो आसमान से उतरी। जब ये कहा जा रहा है, इसका मतलब है इनकारनेशन। आसमान से उतरना उसकी क्या है? उसका तजस्सुम है। और अगर कोई इस रोटी में से खाए तो अब तक जिंदा रहेगा, बल्कि जो रोटी मैं जहान की जिंदगी के लिए दूंगा वो मेरा गोश्त। क्या आप इंसानी गोश्त खा सकते हैं? बताएं। अगर आप खाएं तो फिर आपको कैनिबल्स कहा जाएगा, आदमखोर। ये बात करके यीशु मसीह ने परेशान कर दिया वहां के लोगों को भी और अपने शागिर्दों को भी। बस यहूदी ये कहकर आपस में झगड़ने लगे। देखे, झगड़ा शुरू हो गया। क्या शुरू हो गया जी? झगड़ा शुरू हो गया। और क्या झगड़ा जी? ये शख्स अपना गोश्त हमें क्यों कर खाने को दे सकता है? वो इन्हें रोको है कि सानू खान दे रहे अपना गोश्त। अब इनके रूहानी मानी थे वो। आप भी, आपने कभी यहां पर ये तो नहीं देखा कि रोटी आपके हाथ में तो आप जनाब गोश्त बन गया और आप गोश्त खा रहे। ठीक है, लेकिन मेरा आज टॉपिक है यीशु के लहू की कुदरत। यीशु ने उनसे कहा, मैं तुमसे सच कहता हूं। और यूनानी में जो लफ्ज है ना यहां पर सच, यूनानी में है आमीन। आमीन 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 यूनानी का लफ्ज है। इसका मतलब है सच। सच 2 दफा आया है। मैं तुमसे सच सच कहता हूं। ग्रीक में है आमीन आमीन। ठीक है, कि जब तक तुम इब्ने आदम का गोश्त हालेलुया ना खाओ। और अभी आपने इब्ने आदम का गोश्त खाया है, खाया कि नहीं खाया? ओ बड़े घबरा के बोल रहे हो। खाया ना? हालेलुया। अच्छा, और उसका खून ना पियो। अच्छा, ये कितनी अजीब बात है। अब समझ उनको नहीं आ रही थी क्या कह रहा है। गोश्त देगा और अपना क्या देगा? खून देगा। ये बहुत बड़ी बात थी कि आप अपना गोश्त किसी को खाने के लिए दें और अपना खून। इसका मतलब है कि आप अपने आप को कुर्बान कर देंगे और मेरा बदन तेरे लिए होगा, मेरा खून तेरे लिए होगा। हालेलुया हालेलुया। क्या लिखा है? जो मेरा गोश्त खाता, ये भी आपने किया 5 मिनट पहले, और मेरा खून पीता है, हमेशा की जिंदगी उसकी होगी है। Now you have eternal life. अब आपकी इस खत्म होने वाली जिंदगी के अंदर एक और जिंदगी है। हालेलुया। इस नेचुरल लाइफ के अंदर एक सुपर नेचुरल भी है। हालेलुया। नेचुरल को वो ही सुपर कर सकता है और फिर वो सुपर नेचुरल बन जाता है। ऑर्डिनरी के आगे लगा देना एक्स्ट्रा, तो वो क्या कर देता है फिर? एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी। हालेलुया। ओ जाहिल, ओ गंवार, ओ मछेरे।
ऑर्डिनरी पीपल, ऑर्डिनरी मैन, बट फिर साथ क्या लग गया जी? एक्स्ट्रा। हालेलुया। ये है मेरा और आपका क्राइस्ट, जो ऑर्डिनरी को एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कर देता है, जो नेचुरल को सुपर नेचुरल में बदल सकता है। तो फिर तालियां तो बढ़ती हैं। हालेलुया, हालेलुया। उसकी है और मैं उसे आखिरी दिन फिर क्या करूंगा? वो मैं ते आखिरी दिन जिंदा होना, तुसी होना कि नहीं होना? होना। हालेलुया। ए पता नहीं केड़े कब्रिस्तान विच होवोगे, जेड़े विच भी होवोगे, पर जिंदा होवोगे। आमीन। क्योंकि हम जिंदा यीशु के मानने वाले हैं। हालेलुया, हालेलुया। क्योंकि मेरा गोश्त फिल हकीकत खाने की चीज और मेरा खून, हालेलुया, फिल हकीकत पीने की चीज है। तो फिर खान पीन वाली जी हकीकती चीज है, इन्हें फिर रोजाना भी लै सकते कि नहीं? हमने तो रखा ना महीने में एक दफा। कुछ कलीसियां हर संडे करती हैं, और शागिर्द क्या करते थे? पाक शराकत रोजाना। शागिर्द क्या कहते थे? रोजाना उसका गोश्त खाएं, रोजाना उसका खून पिए, उसके बदन की कुदरत, उसके लहू की कुदरत हमारे अंदर जाए। हालेलुया। और फिर क्या लिखा है? जो मेरा गोश्त खाता, सीधी सीधी बुनाती है, कोई टक्की छुपी नहीं। जो मेरा गोश्त खाता और मेरा खून, वो मुझ में कायम रहता है और मैं उसमें। वो आप में, आप उसमें। कैसा बंधन है? अटूट बंधन है। हाँ? हालेलुया। तो अगर आप कायम रहना चाहते हैं तो नेवर एवर मिस योर पाक शराकत। इसलिए मैं आपको सैटरडे नाइट में मैसेज डाल देता हूं, कल की ये पाक शराकत, ठीक है? ताकि मिस ना होए होए आज पाक शराकत सी। नेवर एवर मिस योर पाक शराकत, नेवर एवर मिस योर संडे। Whenever you miss your Sunday English auntie, तो फिर you lose your बरकत। ऐसे है कि नहीं है? सो कभी भी अपनी पाक शराकत को, अपने इतवार को मिस ना करें। हालेलुया। यीशु के लहू की कुदरत, लहू का जो सिलसिला है, आपके जिस्म में, आपकी रगों में, आपकी शरियानों में एक चीज दौड़ रही है। क्या चीज दौड़ रही है जी? खून। और अगर आपका खून निकल जाए, खून जिंदगी की अलामत, क्योंकि जिस्म की जान किसके अंदर है? खून के अंदर है। और अगर खून जो है बह जाए, निकल जाए, तो फिर क्या होता है? इंसान की डेथ हो जाती है। खून क्या करता है? हमारे बदन में जिंदगी को रवां दवां रखता है। ऐसा ही है। अगर मेरे बदन में खून ना रहे तो मैं डेड हो जाऊंगा, मर जाऊंगा। अगर मसीहियत में से खून को निकाल दें तो मसीहियत डेड है, मुर्दा है। तो लहू में क्या है? कुदरत है। हालेलुया। पहला लहू जो बहाया गया वो बाग़े अदन में बहाया गया। कहां पर बहाया गया?
बाग़ अदन में आदम और हवा को क्या पहनाएंगे? चमड़े के कुर्ते। वही ना, सी लेते चमड़े के कुर्ते? नहीं, मशीन ही नहीं चलेगा। आजकल को फैशन जो है ना, जी चमड़ियां दियां पैंटा कुड़ियां बड़ियां सीधे कर दिया ना, ले दो। अच्छा, तो वो चमड़े की पोशाक, चमड़ा कहां से आया? किसी जानवर से। इसका मतलब है किसी जानवर को ज़िबा किया गया। तो पहला कफारा कहां पर दिया गया? खुदा ने कहा नहीं कटांगा जब तक कफारा नहीं, सजा भी दांगा पर कफारा भी दांगा। और ये इशारा था कि एक बर्रा आने वाला है, खुदा का बर्रा। हालेलुया। आपको पता है ये आरसी इंतजाम था। कौन से पत्ते थे? कौन से? इंजीर के पत्ते। कभी देखा अंजीर का दरख्त? ठंडे इलाके जाओ तो मेरा नजर आता है। जी भाईजान जी, बड़े बड़े ग्रीनिश होता है। ओह माय गॉड। अच्छा, सो वो एक दिन के बाद क्या होगा? पत्ते सूखे होंगे, क्योंकि जब टाणी तो पत्ते टूट जाता है तो मुर्दा हो जाता है। आदम तो हवा कहते होए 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 होए, फिर आज पत्ते तोड़ के झग्गा सीना पेगा, लो झग्गा। अच्छा, सब वो कर रहे हैं जी, बड़ी ट्राइयां कर रहे हैं। खुदा ने कहा छोड़ दो मजहब है वाला, ये आरजी सारे छोड़ दो, मैं तुम्हें पक्का इंतजाम तुम्हारे लिए करूंगा। चमड़े के कुर्ते। हालेलुया, हालेलुया, पक्का इंतजाम। बार बार तुम्हें नहीं सीने पड़ेंगे। मेरा ख्याल एक जानवर से तो नहीं हुआ होगा, ये जानवर कुर्बान हुए। समझ रहे बात? और ये यीशु मसीह को पेश करता है। बाग़ अदन में खून बहाने का तस्वर। खुदा का खादम कहता है कि इंजील के दिल की खास धड़कन, इंजील के दिल की खास धड़कन यीशु का लहू है। हालेलुया। बेनिन कहता है कि पूरी बाइबल में एक सुर्ख नदी हमें बहती हुई नजर आती है, और वो बहती हुई नदी पैदाइश से मुकाशफा तक यीशु मसीह के खून की नदी है। हालेलुया। डेरेक प्रिंस कहता है कि यीशु मसीह का खून खुदा का एटमी हथियार है, जिथे फड़दा है बदरुआ नू कुव्वतां नू तहस नहस कर दिंदा। हालेलुया, हालेलुया। मसीहत जिंदगी बचाने का नाम है, जाने लेने का नाम नहीं है, क्योंकि एक है जिसने जान कुर्बान कर दी है। हालेलुया। और उसका नाम यीशु मसीह है। हालेलुया। खून जो है आपके बदन में 1 मिनट में 2 दफा गर्दिश करता, पूरे हर 23 सेकंड के बाद। 23 सेकंड होता है, पहला फेरा खून लाता है, और फिर ये 60 सेकंड में ये 2 दफा। कॉमन पिन देखी जे, एक कॉमन पीपल, कॉमन तो उसका जो सिरा है ना, उसका सिरा जो है, कॉमन पिन का जो सिरा है, उसके बराबर जो खून का कतरा है ना, उसमें तकरीबन 55 लाख खुलिए होते हैं। कॉमन पिन दे सिरे की गल करन दिया, और मैं दसी जा रहा, पता नहीं बाजी को सेकंड कर दी, समझ भी बैठी है, पर मैं खास किताब तो जिन्ना लिया ने, जिथे गलत हुआ कुछ नहीं करना। ये खुलिए 110 से 120 दिन तक जिंदा रहते हैं। मुर्दा खुलिए जो हैं, उनकी जगह जो नए खुलिए पैदा होते हैं, हर सेकंड बाद 2 लाख खुलिए जो हैं, 2 लाख खुलिए हमारे में पैदा होते हैं।
ब्लड अपना काम कर रहा, रुक नहीं रहा। और जब से खुदा यीशु मसीह का खून बहा है, वो कहीं पर जम नहीं गया, वो बहता है। हालेलुया। इसलिए जो बहने वाली चीज है उसमें जिंदगी होती है। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। खून हमारे जिस्म में हरारत को, गर्माइश को, तमाज़त को ये क्या रखता है जी? बरकरार रखता है। हैं जी? यीशु का खून हमारे अंदर रूहानी हरारत बरकरार रखता है। बजा दो। यीशु का खून ऐसी सरहद है जिसे इब्लीस पार नहीं कर सकता। यह है यीशु के लहू की कुदरत। एक बात मैं यहां पर क्लियर करना चाहता हूं। पिछले दिनों, पिछले सालों से एक वीडियो जो है वायरल हुई, बड़े मैसेजेस सुनाए गए, बड़े डॉक्टर्स ने, बड़े पीएचडी, बड़े स्कॉलर्स ने मैसेज दिया। लोगों ने मुझसे सवाल किया, एमडी में भी सवाल हुए, और मुझसे सवाल ये हुआ जी, और या आप यूट्यूब पे सुन सकते, नाम मैं किसी खादम का नहीं लेता। उन्होंने क्या जी कि जब यीशु मसीह ने सलीब पर जान दी तो उसका लहू बहता बहता, जो करवरी का पहाड़ था, जब जल्जला आया, दरारें पैदा हुई और उसका खून बहता बहता कहां पर चला गया जी? दरारों के अंदर से जो आहद का संदूक है उसके अंदर चला गया, क्योंकि कलवरी के नीचे क्या है जी? आहद का संदूक है। क्योंकि ये खून जो था वो स्प्रिंकल किस पे किया जाता था? सरदार का साल में एक दफा जाता था और किस पर छिड़काव करता था? सरपोश पे, जरा ढक्कन सी उदा। मुझे बात कोई हजम नहीं हुई। मैंने फिर तहकीक करना शुरू कर दी। इब्रानियों के खत की आयत तफसीर मैंने की है 2012-13 में, आयत बाय तफसीर, और वो बस अवेलेबल मैं जी चीज़ा भी लिखना हो बस दस्याब नहीं होंगी। लिखने देते हुए काम करो भाजन, उसको दोबारा करें, ठीक है? करता भी तो शौक साढ़े। आज जरा मेरे साथ पढ़े, मैं कुछ बातें क्लियर करना चाहता हूं लहू के हवाले से। ये गलत, ये रॉन्ग है, ऐसा कुछ नहीं हुआ। एमीना लैक लू करया करो, केडी गल नहीं, तहकीक किया करें, खादम से पूछा करें, ठीक है? समझ आ गई गल? तो ऐसा कुछ नहीं हुआ, कोई आयत का संदूक वहां पे नहीं है। अगर है भी तो खून के कतरे गिरे भी हैं तो हम इस बात को नहीं मानते। ये गलत मुकाशफा, टोटली ये रॉन्ग है, टोटली रॉन्ग है, रॉन्ग। जैसे लफ्ज रॉन्ग है ना, एंड मुकाशफा भी ये रॉन्ग है। इब्रानियों के नाम का खत, ये सिर्फ रेटिंग रूटिंग का चक्कर होता जे, मैं तो सही गल दस, और कुछ नहीं। अच्छा, नामा बाप निकाल लें। आप मेरे साथ हैं? यस। मैं उर्दू च किया, तुम इंग्लिश किया। अब मैं कहूँ आर यू विद मी? हुण तो हाँ जी, सियाने बड़े, बरा ते पानी नहीं पैण देते। अच्छा, और बकरों 9वें बाप की 12वीं आयत, और बकरों और बछड़ों का खून लेकर नहीं। अब आपने जरा चीजें ज़हन में रखनी है। मैं आपको बाइबल में से बता रहा हूं, ये मेरा अपना मुकाशफा नहीं है, बाइबल में पाक उन्होंने खुद ही खोला है। ये समर का मुकाशफा नहीं है, याद रखें। क्या लिखा है? अपना ही खून लेकर पाक मकान में एक ही बार दाखिल हो गया। खून जब
جب بہایا جا رہا ہے یسوع مسیح کہاں پر ہے؟ صلیب پر ہے. کیا یسوع مسیح نے کہا اتارو اتارو ہیکل کے اندر میں نے جانا ہے, میں نے پاک ترین مکان کے اندر جانا ہے اور اپنا خون پیش کرنا ہے؟ نو. کیونکہ یہ ساری چیزیں جو تھیں, عہد کا صندوق بھی جو اوریجنل جو اصلی ہے جس پہ جو عہد کا صندوق بنا تھا وہ آسمانوں پہ موجود ہے. آسمانی ہیکل بھی آسمان میں موجود ہے. ہاللیلویا. ساری قربانیاں ایک ایک چیز یہ عکس تھی, یہ سایہ تھا. اب میرا پکس دیکھے اس کو پکڑے انہیں چونڈیاں ورنو جو کچھ نہیں ہوئے گا سائے کو, عکس کو. ہاں لیکن اگر آپ مجھے کچھ کریں گے تو مجھے جی درد ہوگی. جب حقیقت آ گیا تو پھر ہمیں عکس کی ضرورت نہیں ہے. اب ہمیں سائے کی ضرورت نہیں ہے کہ ہم سائے کے پیچھے بھاگتے پھریں. خواہ میرا گزر موت کے سائے کی وادی میں سے ہو. موت سے وہ کہہ رہا تھا ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے, موت سایہ ہے. اور کوئی خادم بیان کر رہا تھا کہ اگر تلوار کا سایہ آپ کے اوپر ایسے سے پھیرا جائے تو آپ کبھی بھی قتل نہیں ہوں گے, آپ کبھی بھی زخمی نہیں ہوں گے. یسوع مسیح کے اندر آنے سے موت آپ کے لیے ایک سایہ بن گئی ہے. ہاللیلویا. وہ آپ کو نقصان نہیں پہنچا سکتی. ہاللیلویا. تو سائے کے پیچھے نہ بھاگیں. عبرانیوں کا خط کھلتے گیا ہے. میں تفسیر بھی کیتی ہوئی ہے آیت باہر تو میں خاص گل دسدا. ایک آیت نا آپ کو وہ سمجھ نہیں آتی. مجھے بھی 25-30 سال وہ آیت سمجھ نہیں آئی, شاید آپ کو بھی نہ آئی ہو. چلو تمہیں دسدا, ٹائم میں پورے تے ختم کرنا ہے. اچھا کوئی بات نہیں, اگلے سنڈے سے پھر شروع کر دیں گے. چھٹا باب عبرانیوں کے نام کا خط, چوتھی آیت سے میں پڑھتا ہوں. کیونکہ جن لوگوں کے دل ایک بار روشن ہو گئے اور وہ آسمانی بخشش کا مزہ چکھ چکے اور روح القدس میں شریک ہو گئے اور خدا کے عمدہ کلام اور آئندہ جہان کی قوتوں کا ذائقہ لے چکے, اگر وہ برگشتہ ہو جائیں تو انہیں توبہ کے لیے پھر نیا بنانا. میں تو تسی کنی باری برگشتہ ہونے ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے؟ اور دسو ہو جاندی ہیں غلطیاں, اور بھول چک سے ہو جاتی ہیں, اور دانستہ نادانستہ ود اوپن آئیز بھی ہو جاتی ہیں نا. تو پھر ہم برے کے خون کے نیچے آتے ہیں, پھر ہمیں دھو دیتا ہے, پھر ہمیں بحال کر دیتا ہے. ہاللیلویا. ہاللیلویا. اچھا اگر وہ برگشتہ ہو جائے تو توبہ کے لیے پھر نیا بنانا ناممکن ہے, اس لیے کہ وہ خدا کے بیٹے کو اپنی طرف سے دوبارہ مصلوب کر کے اعلانیہ بائبل کہتی ہے انہیں پھر نیا بنانا ناممکن ہے, امپاسبل. اس کا مطلب کسی معافی کر مانگنا ہے تو پھر تو ساڑھی معافی کوئی نہیں, ناممکن آ گیا نا لفظ. سمجھے پھر تو ایڈا مطلب گئے. ایک سے نا گوریاں دی ٹرم once saved ever saved. ایک باری بچ گئے ہو کہ جو مرضی کر دے نا بچ گئے ہو. بٹ میں گوروں کی اس تھیولوجی سے بھی اتفاق نہیں کرتا. میں پڑھا گوریاں کو نہیں پر میں اتفاق نہیں کرتا. اب میں آپ کو بتاؤں اس کا مقصد کیا. ہمیشہ جب بھی کوئی آپ بائبل کی کتاب پڑھتے ہیں تو اس کا پس منظر ضرور پڑھا کریں, بیک گراؤنڈ. ہر نا ٹیکسٹ کا کنٹیکسٹ ہوتا ہے. یہ میرے پاس نیو ٹیسٹامنٹ ٹیکسٹ ہے اور اولڈ ٹیسٹامنٹ اس کا کنٹیکسٹ ہے. سیاق و سباق تھوڑی مشکل میں اس طرح آسان کرنا. جب میں تفسیر کر رہا تھا سے 2012-13 کی بات ہے بیٹے, جب بردر جیمز آئے تھے فرسٹ ٹائم, تو اب 11 سال ہو گئے اس تفسیر کو. تو مجھے یہ اس وقت کھلا اور وہ بات یہ تھی کہ یہودیت جو تھے نا, یہودی وہ یہودیت کو چھوڑ کے یسوع مسیح پر ایمان لا رہے تھے. یعنی اب وہ یہودیت سے کس میں آ رہے تھے؟ مسیحیت میں آ رہے تھے. مسیحت نہیں, مسیحیت. ٹھیک ہے.
جدوں وہ آئے نا مسیحیت میں تو یہودی جڑے سن مذاق کرتے سن، او جاؤ او ڈب کے مر جاؤ، تواڈے کو کی ہے کرسچنوں، ایک پیالہ ایک روٹی تے اتنا جناب تم شان و شوکت چھوڑ کے آئے ہو، ہیکل، ایک کاہنوں کا نظام، سردار کاہن سوٹڈ بوٹڈ، آج کے حساب سے سردار کاہن کا لباس کا حساب لگائے تو کتنا بندہ جی؟ کروڑوں روپیہ دا، ایڈے 12 ہیرے، ایڈا سونا، جے میں پایا ہوا تو میں تے ہر سنڈے اخوا ہوا، کئی میں نے جب بھی پاندے میرا ہیرا اتار کے لے جائے، کیا نہیں پائے سب ہے تو مل کے جانا ہے۔ اور میں پا کے نکلا ہے، میں ماما پایا ہو گیا، ساری چیزیں پائیں۔ اب پوائنٹ سمجھ ہیں؟ وہ کہتے ہیں اتنی پرش کو ہیکل، نظام، سسٹم، وہ تواڈے کو کی ہے؟ اے سولی نہیں پھر دیو جیدی نہ کوئی شکل نہ صورت، لعنت نشان۔ پوائنٹ سمجھ ہیں؟ ایک روٹی تے ایک پیالہ، تواڈا جڑا جنوں مندے ہو بڑائی ہے، اور یسوع مسیح سے پتا انہوں نے ڈائریکٹ کہا تھا یونا کی انجیل میں، یسوع مسیح کو انہوں نے کہا تھا کہ حرام زادہ ہے، یونا کی انجیل میں لکھا ہو، کہنے سے تے پیو دا ہی نہیں پتا، لیکن ہمیں تو پتا ہے نا اس کا باپ کون ہے۔ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ۔ ہاللیلویہ۔ اب توبہ کے لیے نیا بنانا ناممکن، پتہ کیسے تھا؟ وہ یہودیت سے مسیحیت میں آ کے جدوں انہوں نے گلا سنیا نا آنڈ گوانڈ دیاں پڑوسیاں دی، اچھا یار ایویں غلطی تے نہیں کر بیٹھے، وہ دا پتہ بھی نہیں چلن دیا، ہاں جی کی ہے؟ وہ دوبارہ کیا کر رہے تھے؟ پہلے وہ یہودیت میں کیا تھے؟ عکس، قربانیاں عکس، سردار کاہن عکس، سب کچھ عکس۔ اب وہ کیا کیا؟ جب یسوع کو قبول کیا، عکس کو چھوڑ کے وہ حقیقت ریالٹی میں آ گئے۔ جدوں انہوں نے گلاں کیتی نا، سنیا انہوں نے کہا ہوا ہے کہ کرنے، پھر کیا کیا؟ پھر حقیقت کو چھوڑ کے پھر عکس میں۔ یہ مطلب ہے پھر یہ عکس کام کرے گا، یہ ان کو نیا بنا دے گا، ان کی توبہ قبول ہو، یہ ہے پھر ناممکن ہے۔ پوائنٹ سمجھ گئے؟ پھر ناممکن ہے۔ لیکن اگر آپ سے گناہ ہو جائے، آپ مسیحیت میں رہیں، یسوع کی صلیب کے نیچے رہیں اور دھلتے رہیں، کوئی کمی، کوئی کمزوری، کوئی گناہ، کوئی خطا، کچھ بھی ہو جائے، مسیحیت میں رہیں، صلیب کے نیچے رہیں، برے کے خون کو مانگتے رہیں، آپ توبہ کریں گے، پھر یہ ممکن ہو جائے گا۔ ہاللیلویہ۔ پترس نے کتنی دفعہ انکار کیا؟ پھر خداوند نے کیا؟ او جی اٹھن تو بات کی کیا؟ اوئے کنو؟ اور پترس نو۔ ہاللیلویہ۔ یونا کی کب بات کی؟ جب برگشتگی کی حالت میں تھا۔ میں کہتا ہوں خادم جے اگے پیچھے ہو جائے نا، ہاتھی کے اندر لکھ دا تو مریا سوا لگا، خدا کی نظر میں اس کی اور ویلیو ہو جاتی ہے۔ ہم بحال کرنا سیکھیں۔ ہاللیلویہ۔ ہم بحال کرنا سیکھیں۔ ہاللیلویہ۔ کبھی ایسی سازش کا حصہ نہ بنے۔ داؤد نے کی کیا تھا؟ ساؤل وہاں پہ پڑھ کے آ رہا ہے، ساؤل حاجت رفع کرنے کے لیے گیا تھا، وہ غار میں بیٹھا ہوا تھا، لکھا ہوا ہے۔ تو داؤد نے کی کیا جا کے؟ جینجی کٹے کی دل شروع ہوگی، بے چینی، ٹھنڈے پسینے، تراٹاں، بی پی لو، شوگر لو، اوئے انہوں پتا بھی خدا نے میں نے چن لیا ہے، میں آئیم کنگ۔ پھر بھی اس نے کہا ہو نہیں سکتا کہ میں خدا کے منصوب پر کیا اٹھاؤں، ہاتھ۔
कभी भी प्लीज। उसके पास खिदमत है या नहीं है? मैं मुंह में एक बात बच्चों से शेयर करता हूँ, नाम मैं नहीं लाऊंगा, तो सारे जानते हो, पुराने जड़े बाबे बैठे ना सारे जानते हो। जो वासिर अहमद के चर्च में रहे हैं वो तो जानते हैं, नाम से भी सब कुछ वाकिफ है, लेकिन मैं नाम नहीं। ये 22 नंबर चुंगी में पता नहीं क्यों वाकया आ गया मेरे। जब मैं ट्रैक से हट के कोई चीज बयान करता ना, फिर वो मुझे पता था किसी की जरूरत है, कि मैं अपने ट्रैक से नहीं हटता, ये मुझे पता है। मैं 22 नंबर चुंगी में जनाब समोसा प्लेट यहाँ पर बिकती थी, बड़ी मजे की होती थी, वो तो 1 रुपए थी समोसा प्लेट। मैं गया तो मैंने शख्स नजर आया थे, उन्हें मैंने पूछा, खाला का क्या नाम था आपकी? खाला शमीम। उन्हें पूछा, पादरी सैमुअल लाइल, पता नहीं बुध को मीटिंग होती थी आपके घर में, किस उनके घर में? हाँ, उन्हें क्या सैमुअल लाइल आया? सैमुअल लाइल आपको पता? आया हुआ। मैं क्या आप आया? कहते बस उसने एक ऐसे अल्फाज, उसने कहा आज मैं उहदे कपड़े ला के तो भेजना। मैं उस बंदे का नाम नहीं दसदा, मैनू पता चलिया मैं समोसा प्लेट, मैं कहा नहीं भाई छोटू आज दे समोसा प्लेट। मैं फौरन गया अपने वालिद के पास, मैं क्या जी वो भाई खलोते रहे थे, उन्हें 8 तो 10 बंदे हर चौक ते खिला रहे हैं, सारे चौक। उन्हें कहा जैन जी गुजरेगा, उन्हें तो पंजाबी च गल की, तुहानू पता की गल होनी, पंजाबी जो गल करो ना कपड़े लाने की, वो कोई होर अल्फाज होंदे ने भाई जवेद, उन्हें अल्फाज बोले थे पंजाबी। वाला साहब ने उसे बुलाया घर पे, वाला साहब ने कहा तू यह काम नहीं कर। उन्हें कहा भा जी तुसी हर बारी बिच आ जाते। वाला साहब ने कहा तू वो काम करना ही नहीं। उन्हें कहा ठीक, उन्हें अपनी जड़ी फौज ने वापस बुलाया। अब उसे अमल तो कर दिया, चाहे सोचों में कर दिया। ठीक 1 हफ्ते के बाद वो जो पाक रूस से मामूर था वो बदरूहों से भर गया। भाई जैफर ने बुलाया बदरूह करने लिए। भाई जैफर ने कहा निकल जा। बदरूह कहनिया असी नहीं निकलना क्योंकि सानू यसू ने भेजा है, इन्हें यसू दे खादम के खिलाफ गल की है। उन्हें कहा जेड़ा भेजा यसू ने, तो यसू ना तो कैसे निकलेगी, बात समझ रहे? फिर उन्होंने कहा भाई ए गाली, ये तो बदरूह निकलते, उन्होंने कहा ए गाली। और उस बंदे ने 60 दिन के भी रोजे रखे। लेकिन बात क्या है, उसे किया नहीं, लेकिन सोचा मैंने करना है। इसलिए प्लीज जिप योर लिप। मैं तो कहता हूं मैं ना शौकत का हिसाब देना, ना सफीर का, ना पासर का। मैं इस 5 मरले के खेत का हिसाब देना। जो मुझे उसने 10 रुपए दिए, मुझे उससे 10 का हिसाब लेगा। मैनू की सफीर को लाख मिलना, 2 लाख मिलना, बात है ना। सफीर का हिसाब देगा, मैं अपना हिसाब देना। आप में से हर एक ने भी किसका हिसाब देना है? लेकिन ऐसे अंदरों कहने काश के उसका हिसाब खुदा मेरे को लगे। लेकिन फिर क्या समझ बात आ गई, नामुमकिन कैसे है? अक्स से हकीकत में गए, हकीकत से फिर कहां पर आ गए? फिर नामुमकिन है। लेकिन अगर हम मसीहत में रहे, गिर गुर भी जाओ, तो फिर क्या है? फिर मुमकिन है। ठीक है, हालेलुया। यीशु के लहू की कुदरत, हालेलुया, आमीन। तो हम पढ़ रहे थे अहद के संदूक के ढक्कन सरपोश पे लहू के कतरे नहीं गिरे। वो अक्स था, अक्स पे की कतरे गिराने की क्या जरूरत है, मुझे बताएं। समझ आ रही गल? ऐसे चैनल जो है ना, क्या करना चाहिए? इसको अनसब्सक्राइब वो कर दो। बच्चों का खून लेकर नहीं, बल्कि अपना ही खून लेकर पाक मकान में एक ही बार दाखिल हो गया। आसमानों की बात हो रही है। और क्या कराई जी?
ابدی خلاصی کرائی. 23ویں آیت. پر ضرور تھا کہ آسمانی چیزوں کی نقلیں دیکھیں. اور نقل زمین تے سی، اصل کہاں پر تھی؟ اصل آسمان پر تھی. ہاللیلویہ ہاللیلویہ. تو ان کے وسیلے سے پاک کی جائیں، مگر خود آسمانی چیزیں ان سے بہتر قربانیوں کے وسیلے سے، یعنی ایک ہی قربانی جو ان ساری قربانیوں کا مجموعہ ہے. یہ قربانیاں لفظ آپ کو پریشان نہ کرے، کیونکہ مسیح اس ہاتھ کے بنائے ہوئے پاک مکان میں داخل ہوا. کلیئر ہو گیا؟ جڑی ہیرودیس نے کتنے سال لگے تھے؟ 46 سال. وہ کتنے داخل ہے؟ بائبل کہہ رہی ہے کہاں پر داخل ہوا؟ وہ بولے پاک مکان میں داخل ہوا. جو ہاتھ نے جو جناب سلیمان نے بنایا تھا، جو زربابل کے یا ہیرودیس کے، بلکہ جو حقیقی پاک مکان کا نمونہ ہے، بلکہ آسمان ہی میں داخل ہوا. ہاللیلویہ. تاکہ اب خدا کے روبرو فیس ٹو فیس بالمشافہ ہماری خاطر حاضر ہو. یہ نہیں کہ وہ اپنے آپ کو بار بار قربان کرے، جس طرح سردار کاہن پاک مکان میں ہر سال دوسرے کا خون لے کر جاتا ہے، ورنہ بنائے عالم سے لے کر اس کو بار بار دکھ اٹھانا ضرور ہوتا. مگر اب زمانوں کے آخر میں ایک بار ظاہر ہوا تاکہ اپنے آپ کو قربان کرنے سے گناہ کو مٹا دے. ہاللیلویہ. once forever. ہاللیلویہ. ایک ہی بار ہمیشہ کی. ہاللیلویہ. اور مان ہے یسوع دے خون تے. ہاللیلویہ. آئے خون کے لیے بھرپور تعلیم ہے. ہاللیلویہ ہاللیلویہ ہاللیلویہ. پریز دی لارڈ. ہاللیلویہ. ایک حوالہ جلدی سے پڑھ دیں. خروج 12واں باب 13ویں آیت. تو ہم نے کیا سیکھا تھا تھرسڈے کو؟ وائٹ بورڈ پہ ایک چیز لکھی تھی. کیا تھی؟ خبر آپ بھی تھی؟ کیا تھی؟ ایم ڈی والی کلاس میں یس روایت نہیں آیت. روایت کیا کہتی ہے؟ ہائے کالی بلی لنگ. روایت کیا کہتی ہے؟ راتی بوکر نہیں پھیرنی. روایت کیا کہتی ہے؟ نو نہیں کٹنے. روایت کیا کہتی ہے؟ رات کو سودا نہیں کرنا، پیمنٹ نہیں کرنا. ہاں جی، بندہ داخل ہوئے اسپتال ہی تو رات دی پیمنٹ نہیں کرنی، اگلے دن کرا گے. وہ پہلے کی کہنے پہلے کی لے آؤ، پیمنٹ لے آؤ. تو روایت نہیں آیت. ٹھیک ہے. 12ویں باب کی 13ویں آیت میں کیا لکھا ہے؟ جی شکریہ. میں اس خون کو دیکھ کر، میں جب یہ میسج آپ کو دیکھ رہا تھا نا، تو میں تھوڑا سا میں نے کہا دیکھ کس کو رہا ہے؟ کس کو دیکھ رہا ہے؟ چھوڑ کس کو رہا ہے؟ بات سمجھ آ گئی؟ دیکھ کس کو رہا ہے؟ اب آپ جو یہاں پر بیٹھے ہوئے وہ آپ کو دیکھ رہا ہے کہ خون کو دیکھ رہا ہے؟ ہاللیلویہ. آپ کو تو اولڈ ٹیسٹمنٹ میں کیا تھا؟ اولڈ ٹیسٹمنٹ میں یہ تھا خدا کڑی موڑی اٹھ گیا. بھائی پنجابی کیوں نہیں؟ میں اٹھا پھر. میں سسٹر ایلس کے ساتھ کوئٹہ ہمارے لیونگ برانچز کی اوپننگ ہوئی، تو مجھے یہ شرف میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ مجھے سسٹر ایلس شکین کے ساتھ ترجمہ کرنے کا موقع ملا. اور پہلی میٹنگ میں 15 لوگ تھے، جس میں 10 سے 12 لوگ رول کچھ سے معمور ہو گئے. ہاللیلویہ. کوئٹہ کی بات کر رہا ہوں.
تو سسٹر ایلس نے وہاں پر مکاشفہ کھولا کہ جب ہم سے گناہ ہوتا ہے نا، کمزوری کو، خامی کو جو ہوتا ہے، کہ وہ پتا کی کرتا، ایک دم غضب میں آتا. لیکن بیٹا خون کہاں پر ہے اس وقت؟ کیا کرتا بیٹا؟ خون لے کر باپ کے پاس جاتا ہے اور باپ کا غضب جو ایک دم ٹھنڈا ہو جاتا ہے. اولڈ ٹیسٹامنٹ میں خون نہیں بہایا گیا تھا نا، باپ غضب نہ آ رہا. لیکن ہوں پیو نے کون ٹھنڈا کرنا ہے؟ کون؟ بیٹا. ورنہ تو میں کہنا کدوں دے پھڑ گئے ہوں گے. وہ خون کو دیکھتا ہے، وہ خون کو دیکھتا ہے. ہاللیلویا. موسم وہ خون کو دیکھتا ہے. ہاللیلویا. اس لیے خون کو اپلائی کریں. اور چنگی رسم ہے پاویں ہندوؤں والا ہی کرو، پر اتنے لاؤ تو سی نا مانگ میں خون. ہمیں سندور کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ہمارا جو سندور ہے وہ یسوع مسیح کا خون ہے. ہاللیلویا. دولہا نے پھر کیسا خون بہایا ہے، اور یہ پھر خون بھری مانگ ہے. اپنا خون دے کے مجھے بیوٹیفائی کر دیا. ہاللیلویا. وہ ہے میرا لاڑا، ادھر کی چاہیے لاڑا پوچھتا دلہن میں کی کرا تیرے لیے، تجھے میں نے بچانا بھی ہے. اچھا دلہن سے بات چیت ہو رہی ہے، پر مجھے تجھے بچانے کے لیے قربان ہونا پڑے گا. ہائے میں کی کروں گی؟ فکر نہ کر، تیجے دن پھر زندہ ہو کے دن ملا. ہاللیلویا. ہاللیلویا. وہ خون کو دیکھتا ہے، بلڈ کو دیکھتا ہے. وہ حسن حسان نے سننے نہیں سنا، حسن حسان کہہ رہے بوتھے لے کے آ جاندے ہیں. وہ واقعی ساڈے بوتھے نہیں جے ویکھدا. نو، وہ کس کو دیکھتا ہے؟ بلڈ کو دیکھتا ہے. ہاللیلویا. پریشس بلڈ. ہاللیلویا. پتہ ابلیس پھیرے لگاتا ہے. ختم کرنے لگا ہوں. ابلیس پھیرے لگاتا ہے آپ کے گھر کے. اور وہ کیوں داخل ہوتا؟ میں سوچ رہا تھا رات کو، میں کیا خدا میں چوکتا ہی کیوں؟ وینٹیلیٹر بھی تھے، ہیسن ونڈوز بھی تھی، روشن دان بھی تھے، کھڑکیاں بھی تھے، پر دروازہ کیوں؟ خدا نے کہا اے مین جگہ جتوں سارے نے داخل ہونا ہوتا ہے. تو میں انہوں محفوظ کرنے ایسا تاکہ کوئی پلیس، کوئی چور نہیں آتا چرانے مار ڈالنے. جو کیا ہیں جی، جو مجھ سے پہلے آئے وہ کون تھے؟ وہ چور اور ڈاکو تھے. نبیوں کی بات نہیں، اور ابراہیم کی بات نہیں، اور یسوع مسیح اپنے زمانے کے فقی فریسیوں کی بات کر رہا تھا. تو پھر میں رات کو دیکھ رہا تھا ایوب کی کتاب. جلدی سے ایک حوالہ پڑھ دیں، جلدی سے. ایوب پہلا باب 19ویں 20ویں آیت. جی سمجھ جلدی سے. باواز بلند. ایوب 19ویں، یہی ہے پہلا باب. اچھا چلو وہی پڑھ دو. میں باڑ لگائی اس کے گرد، اس کے گرد وہ والا شاید مجھے لکھنے میں غلطی ہو. جی تو نے اس کے گھر کے گرد وہ ساری بات. شیطان نے خداوند کو جواب دیا کہ زمین پر ادھر ادھر گھومتا پھرتا اس میں سیر کرتا ہوا آیا ہوں. خداوند نے شیطان سے کہا کیا تو نے میرے بندہ ایوب کے حال پر بھی غور کیا؟ ہاں. کیونکہ زمین پر اس کے طرح کامل اور راست باز آدمی جو خدا سے ڈرتا اور بدی سے دور رہتا ہو. تھوڑا دیکھو تواڈے گھر دے پھیرے لاندا جی، ذرا چیک کرو اگے. اور تو نے مجھ کو ابھارا کہ بے سبب اسے ہلاک کروں. ہاں. تو بھی وہ اپنی راستے پر قائم ہے. شیطان نے خداوند کو جواب دیا کہ ڈھال کے بدلے ڈھال، بلکہ انسان اپنا سارا مال اپنے نام کے لیے دے ڈالے گا. اب فقط اپنا ہاتھ بڑھا کر اس کی ہڈی اور اس کے گوشت کو چھو دے تو وہ تیرے منہ پر ہی تیری تصدیق کرے گا. جی پہلے باب کی 9ویں، میرے 19ویں نکل گیا، 9ویں آئی تھی. شیطان نے خداوند کو جواب دیا کیا ایوب یوں ہی خدا سے ڈرتا ہے؟ کیا تو نے اس کے پہلے کس کے گرد؟ نا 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 کاکا،
وہ بریکا والا ملا بریکا ٹھیک ہے بریکا پینٹیکوسٹ آج پینٹیکوسٹ 9ویں آیت شیطان نے خداوند کو جواب دیا کیا ایوب یوں ہی خدا سے ڈرتا ہے کیا تو نے اس کے کس کے وہ کرتے نہیں جانا پاتے نا پھر نہیں جانا گھر پہ اس کے پھر اور اس کے گھر کے گرد پھر اور جو اس کا پوزیشن ہے اس کے گرد 3 قسم کی باڑ اس کا مطلب ہے ایوب کو کیسے پتا چلا پھیرے لاندہ سی کدوں باڑ ہٹے گی ایوب کے گرد کب باڑ ہٹے گی اس کے گھر کے گرد سے کب باڑ ہٹے گی ادھی ویگنار تو ادھی آلٹو تو ادھے ہونڈا تو ادھے یاما تو پھیرے لگانا تو موقع ڈھونڈتا سی آج بھی باڑ او مائی گاڈ کی کیا جہازی علیشہ سمجھ آئی اور یہ اکھاں کھول دے اور وہ پہاڑوں کے گرد کیا تھے آچیرت تو انہوں نظر نہیں آندے ہر وقت ایک فرشتہ خداوند سے ڈرنے والوں کی چاروں طرف اس کا فرشتہ ایک فرشتہ میرے ساتھ ہوتا ہے لیکن شکر ہے میں نے دا خرچہ نہیں پہنا اگر میں باڈی گارڈ رکھوں تو پھر کیا ہوگا خرچہ ہی پہ جی جی میں KFC کھاؤں انہوں بھی کھونا ہوں وہ کھلوتا بھی ایک رہا ہوں کلے کلے کھانے ہاللیلویا باڑ ہے کس کے گرد پہلے ہاں شارون کے گرد میرے گرد پھر میرے او جڑا گھر ہے میرا سیب باڑ دے پیچھے جڑا تہاڈا پاویں چوکی ہے پاویں کچھ بھی ہے چوکیا چ رہتے یو آر کنگ ایویں نہ کو میرا چھوٹا گھر ہائے ہائے آپ کیسے آئیں گے آپ یہ کبھی نہ کہا کر میرا غریب خانہ آپ کا دولت خانہ ہے کیونکہ یسوع بادشاہ وہاں پہ رہتا ہے ہاللیلویا ایویں کمپلیکس کا شکار رہتے ہو ہائے آن والے نے کی کریے جو ہے جیسا ہے ویسے ہی نظر آئے ہاللیلویا وان دی منجی تے دھوتی اینجی والے صاحب بیٹھے ہوندے سی تے ننگے پنڈے کیوں بیٹا بناوٹ تصنع نو جو ہے وہی ہے ہاللیلویا کرنا کلوز بس اے کلوز پر عبرانیوں 12:24 تک میں کلوز ابھی بھی ٹھہر گئے پہلے رب ابھی نہیں باندھے عبرانیوں 12:24 عبرانیوں 12:24 ہاللیلویا ہاللیلویا نوشی بھائی ہاللیلویا اس نے کتنے معاہدے کیتے ہیں تہاڈے لئی آمین اگے پھر کرنے والا ہے ہاللیلویا آمین 12:24 جلدی سے پڑھ دیں اور نئے عہد کے درمیانی یسوع اور چھڑکاؤ کے اس خون کے پاس آئے جو ہابل کے خون کی نسبت بہتر باتیں کہتا ہے جو ہابل کے خون کی نسبت کیا کہتا ہے جی بیٹر باتیں بہتر باتیں کہتا ہے اچھا پتہ ہے ہابل کا خون کیا کہتا تھا ہابل کا خون کہتا تھا انصاف کر یسوع کا خون کہتا تھا معاف کر ہابل کا خون کہتا تھا انصاف کر یسوع کا خون کہتا ہے انصاف کیا جا چکا ہے ہابل کا خون کہتا شکایت کرتا ہے وہ کہتا شکایت کر یسوع مسیح کا خون کہتا شفایت کر ہاللیلویا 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 ہابل کا خون کہتا ہے معاف نہ کر یسوع کا خون کہتا ہے معاف کر ہاللیلویا آپ یسوع کے لہو کے پجاری ہیں ہاللیلویا ادا خون تے چنگیاں چنگیاں گلاں کرتا ہے بٹ اگر آپ اس کے خون سے دھلے ہوئے نا آج میں آپ کو بتا رہا ہوں چیلنج دے رہا ہوں اگر آپ یسوع کے خون سے دھلے ہوئے ہیں پھر آپ کی باتیں بھی بہتر ہونی چاہیے
एग्जामिन योरसेल्फ, चेक योरसेल्फ। उर्दू का बड़ा जबरदस्त लफ्ज है मुहासबा, अपना मुहासबा करना, अपने नैब आप ही बढ़ दो। नैब समझते हैं ना, लाए ना फाय सारे। अगर आप यीशु के खून से धुले और यीशु का खून अगर आपके ऊपर है तो फिर बेहतर बातें करने वाले बन जाएं। यीशु के लहू से धुले, लहू माथों पर चौकटों पर लगा हुआ है ते गल्लां कोजियां, गल्लां भैड़ियां, कोई चज दी गल नहीं। इनू कंट्रोल करो। पादरी इसकी सोच साहब, हम बैठे हुए थे, पादरी इसकी सोच ने एक बात की, मजाक में की। पादरी कमर को कहने लगे, आजमाइशा बड़ी आंदी है ना, आजमाइशा ते गल। पादरी इसकी सोच कहने लगे मैं कोजा, ऐसे बोलेगा मैं कोजा, ना मेरी शक्ल ना मेरी सूरत। कमर साहब ने कहा तुसी किन्ने सोहने किन्ने खूबसूरत। अगर हम खूबसूरत हैं, शोलमीत क्या कहती है? गजल पहले बाप की 5वीं आयत में, मैं स्याह फाम हूं, आई एम ब्लैक बट आई एम ब्यूटीफुल। कहती काली हूं पर खूबसूरत है। और वो अपने आप को कहती है केदार के खैमों और सुलेमान के पर्दों की मां। खैमा बाहर होता है, धूप में गर्मी में रहने से उसका रंग फेड हो जाता है। कहती मैं खेतों में काम करने वाली, बाल हामून में, लेकिन पर्दे जो है अंदर रहते हैं। इन्होंने कितने साल हो गए फेड नहीं हुए, क्योंकि अंदर कहते मैं इंज अंदरों ब्यूटीफुल हाँ, बाहरों मैं कोची हाँ, मैं काली हाँ, मैं लैला हाँ, मैं कुछ भी हाँ, अंदर ਤੁਹਾਡਾ कहना है। आमीन।